कराची में धरनों ने जिंदगियां दांव पर लगा दी। एम्बुलेंस फंस गई, मरीजों को अस्पताल लेकर जाना दुश्वार। एक से दूसरी फिर तीसरी सड़क, लेकिन कहीं जाने का रास्ता नहीं। कुरम के मसले पर मुल्क के सबसे बड़े तिजारती मरकज की मुख्तलिफ सड़कें 3 रोज से बंद। 12 मकामात पर धरनों से बदतरीन ट्रैफिक जाम। मिनटों का सफर घंटों में तब्दील हो गया। शारा फैसल, नाथा खान, गुलिस्तान जौहर, गुलशन इकबाल, नुमाइश चौरंगी, रिजविया अंचोली, 5 स्टार चौरंगी पर धरनों से शहरियों का जीना मुहाल। मुज़ाकरात में ताकत के तमाम मराकज़ को शामिल करें, ये अकेले सियासतदानों के बस की बात नहीं। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ की तजवीज़, कहा बातचीत का हरगिज़ मुखालिफ नहीं, लेकिन कोई बताए कि 15 दिन में ऐसा क्या हो गया कि पीटीआई मुज़ाकरात पर राज़ी हो गई। किसी ने तावीज़ किया या फूंक मारी की कमेटी भी बन गई, फेरे लगना शुरू हो गए। हयात सादी को मुखातिब करके बोले स्पीकर साहब कि पीटीआई से खुसूसी ताल्लुकात हैं, मुज़ाकरात तो करा रही हैं, ख्याल करना, रुल ना जाना। वार्निंग दे रहा हूँ, इनके हाथों इस्तेमाल ना होना। बानी पीटीआई ने किसी के साथ वफा नहीं की। मुज़ाकरात नाकाम हुए तो ये नाम नहाद हुकूमत जिम्मेदार होगी। पीटीआई रहनुमा शिबली फराज कहते हैं कि तासुर गलत है, बानी पीटीआई अपने लिए गुंजाइश ढूंढ रहे हैं। बानी का उसूली मौक़िफ़ है कि सियासी कैदी रिहा किए जाएं। मुज़ाकराती कमेटी उस मौक़िफ़ के दायरे में रहेगी। हमने मुज़ाकरात का दरवाज़ा खोला है, तशद्दुद की सियासत पर यकीन नहीं रखते, गैर जमहूरी तरीके की मजम्मत करते हैं। हुकूमत IMF की डिक्टेशन पर चल रही है, हुकूमत को अवाम की कोई फिक्र नहीं। नवाज शरीफ, बानी और जरदारी साथ बैठ जाएं, वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह की तजवीज़। कहा ये तीनों साथ बैठ जाएं तो 70 साल का बहरान 70 दिनों में ख़त्म हो जाएगा। हम पूरे खुलूस नीयत से मुज़ाकरात कामयाब करना चाहते हैं। ज़रूरी है गलतियों को तस्लीम किया जाए। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और नवाज शरीफ ने भी गलतियों को तस्लीम किया। ख्वाजा साद रफ़ी का कहना है सियासत में कोई किसी को दफ़ नहीं कर सकता। पीटीआई से मुज़ाकरात कामयाब होने चाहिए। पीटीआई को कहा था जैसे हमें निकाल रही हो, खुद भी ऐसे निकलोगे। तोते की आवाज़ पहले कोई सुनता था, नाप सुनता है। जेल में बानी पीटीआई नहीं, बाजवा और साकिब निसार ने डाला। अमेरिका को बानी पीटीआई से कोई दिलचस्पी नहीं, उसकी नज़र पाकिस्तानी एटमी और मिसाइल प्रोग्राम पर है। और नून लीग के पास इतनी अक्सरियत नहीं कि एक तरफा फैसले करे। कामयाबी से हुकूमत करनी है तो इत्तेफाक राय से फैसला करना होगा। पीपल्स पार्टी समेत दूसरी जमातों की भी राय ली जाए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा वफाक ने पीपल्स पार्टी से जो वादा किया उस पर मुकम्मल अमल नहीं हुआ। बामायनी मुज़ाकरात से सूबों के मसाइल दूर कर सकते हैं। कुरम में क़याम अमन के लिए कोहाट में ग्रैंड जिरगा, फरीकैन में असलहा जमा कराने पर तहफ़्फ़ुज़ात के बाइस मुआहदे पर दस्तखत नहीं हो सके। ज़राए के मुताबिक एक फरीक को भारी असलहा कौमी मुशरान के पास जमा कराने पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। एक फरीक का कहना है एपिक्स कमेटी के फैसलों पर अमल किया जाए। जिरगा अरकान का कहना है बहुत से निकात पर फरीकैन मुत्तफ़िक हैं। रास्तों की बंदिश के खिलाफ पाराचनार में 5 मकामात पर धरना। मुजाहिरीन का कहना है जब तक सड़कें नहीं खोली जाती धरना जारी रहेगा। मुशीर सेहत खैबर पख्तूनख्वा एहतिशाम अली कहते हैं कुरम में अद्वियात दी जा रही हैं। पाराचनार DHQ में अब तक तारीख की सबसे ज्यादा OPD रिकॉर्ड की गई। जब तक रास्ते नहीं खुल जाते अद्वियात की सप्लाई जारी रहेगी। सिक्योरिटी फोर्सेस ने कुरम और शिमाली वज़ीरिस्तान से पाकिस्तान में दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बना दी। 27 और 28 दिसंबर की रात फितनतुल खारिज के 20 से 25 खारजियों ने अफ़गान तालिबान की बॉर्डर पोस्टों का इस्तेमाल किया। अफ़गान तालिबान ने पाकिस्तानी पोस्टों पर बिलाश्तियाल भारी हथियारों से फायरिंग की। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने मुंह तोड़ जवाब दिया। मौसर जवाबी कार्रवाई में 15 से ज़ायद खारजियों अफ़गान तालिबान के हलाक और मुतादिद के जख्मी होने की इत्तला थी। ज़राए के मुताबिक अफ़गान तालिबान 6 पोस्टें छोड़कर भागे। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस का जानी नुकसान नहीं हुआ। PTI के साथ मरकज में वर्किंग रिलेशन है, सूबाई मामलात पर अलग मौक़िफ़ है। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं बानी PTI की जानिब से मुलाकात का बाज़ाबता पैगाम नहीं मिला।
وہ ملنا چاہیں گے تو بھی سوچ سمجھ کر فیصلہ کروں گا۔ انتخابات میں کچھ لوگ استعمال ہو گئے، ہم نے استعمال ہونے سے انکار کر دیا۔ 26ویں ترمیم میں ہم نے شخصیت کے بجائے اداروں کی مضبوطی کو مقدم رکھا۔ مدارس کا معاملہ خوش اسلوبی سے حل ہو رہا ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو سے لاڑکانہ میں JUI وفد کی ملاقات۔ صدر مملکت اور بلاول کی مدارس بل پر فضل الرحمان کے تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی۔ راشد سومرو کا سندھ میں امن و امان پر تحفظات کے ساتھ بلاول بھٹو کی امن و امان کی بحالی کے لیے سندھ حکومت کے اقدامات کی ہدایت۔ ملاقات میں پیپلز پارٹی خواتین ونگ کی صدر فریال تالپور بھی موجود تھیں۔ اوور بلنگ کسی طور قابل قبول نہیں، ملوث افسران کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ بلنگ نظام میں شفافیت کے لیے سمارٹ میٹرز کی تنصیب جلد مکمل کی جائے۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کی کارکردگی سے متعلق جائزہ اجلاس۔ شہباز شریف کا ڈسکوز کے CEOs کی تعیناتی میں سست روی پر اظہار تشویش۔ وزیر توانائی اویس لغاری کہتے ہیں 4 سال میں توانائی کا شعبہ بحران سے نکل آئے۔ بانی PTI نے IPPs کو فورینزک آڈٹ سے بچایا۔ مزید 16 IPPs کے معاہدے ختم کرنے کا اعلان بھی کیا جائے گا۔ خانے بال میں کپڑے کی دکان کے ٹرائی روم میں خواتین کی ویڈیو بنانے والا گرفتار۔ پولیس نے مون رضا کے موبائل فون سے 100 سے زائد خواتین کی ویڈیوز برآمد کر لی۔ پولیس کا کہنا ہے دکاندار نے ٹرائی روم میں سوراخ کر رکھا تھا۔ 6 ماہ سے ملزم کپڑے تبدیل کرنے والی خواتین کی ویڈیو بنا رہا تھا۔ ان ویڈیو کے ذریعے وہ خواتین کو بلیک میل کرتا تھا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر دیا ہے۔ سرگودا میں گورنمنٹ ڈگری کالج سے اغوا سیکنڈ ایئر کی 2 طالبات 3 ماہ بعد بازیاب والدین کے حوالے کر دیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے بیرون ملک لڑکیاں فروخت کرنے والے گروہ نے دونوں طالبات کو اغوا کیا۔ گروہ کا سرگنا گرفتار، دیگر ساتھیوں کی گرفتاری کے لیے چھاپے۔ DPO نے بتایا گروہ کے پاس دیگر لڑکیوں کی موجودگی کا انکشاف ہوا۔ لیا میں پسند کی شادی کرنے والے نے 8 ماہ کی حاملہ بیوی کو قتل کر کے لاش دریا میں بہا دی۔ پولیس نے ملزم خالد حسین کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر دیا۔ یونان کشتی حادثے کی تحقیقات، FIA کے 31 افسران اور اہلکار مشتبہ قرار۔ نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں ڈالنے کا فیصلہ۔ گوجرانوالہ میں جعلی پاسپورٹ اور ویزے بنانے والی پرنٹنگ پریس پکڑی گئی۔ 31 غیر ملکی پاسپورٹ اور دیگر سامان برآمد۔ ضیاء الرحمان اور اعجاز احمد گرفتار۔ FIA کا کہنا ہے ملزمان انسانی اسمگلنگ کے بین الاقوامی نیٹ ورکس کا حصہ ہیں۔ جڑاوالا روڈ سے انسانی اسمگلنگ میں ملوث ایجنٹ عبدالرحمان گرفتار۔ ملتان میں انسانی اسمگلنگ اور ویزا فراڈ میں ملوث نرس پکڑی گئی۔ روسی صدر نے آذربائیجان کے طیارے کو حادثے پر معافی مانگ لی۔ پیوٹن کا آذربائیجان کے ہم منصب کو فون، کہا طیارے کو روسی فضائی حدود میں یوکرینی ڈرون حملے کے دوران حادثہ پیش آیا۔ ڈرون حملہ پسپا کرنے کے دوران طیارے کو نقصان پہنچا۔ چیچن دارالحکومت کے ساتھ دیگر شہروں میں بھی یوکرینی ڈرون حملہ آور تھے۔ واقعے کی مزید تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ ذمہ دار افراد کو سزائیں دیں گے۔ 2 دن پہلے آذربائیجان کا طیارہ قازقستان میں گر کر تباہ ہو گیا تھا، جس میں 38 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے جماعت اسلامی کا کل اسلام آباد میں غزہ مارچ کا اعلان۔ حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں کہ انتظامیہ کسی بیرونی اشارے پر مارچ روکنے کی کوشش نہ کرے۔ مارچ روکنے کی کوشش کی گئی تو نتائج کی ذمہ داری حکومت پر ہوگی۔ فلسطینی پاکستان کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ قائد اعظم نے اسرائیل کو مغرب کی ناجائز اولاد قرار دیا تھا۔ سہانی حرم شریف کو بھی گریٹر اسرائیل میں شامل کرنا چاہتے ہیں۔ اسلامی ملکوں کو آگے آنا چاہیے۔